अस्सलाम वालेकुम। आज जुमारात 19 अगस्त 2021 बमुताबिक 10 मुहर्रम الحرام 1443 हिजरी मकामी अखबारात से ली गई आज की सुर्खियों के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर। हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं आज की सुर्खियों का आगाज़ इस सुर्खी से करेंगे। जम्मू कश्मीर में कोरोना मुतासरा अफराद की फहरिस्त में 100 का इजाफा, एक लुक़्मा अजल, महलूकीन की मजमूई तादाद 4400, वादी में 2240 और सूबे जम्मू में 2160 अमवात, 3,23,682 मुतासिर, 3,18,157 शिफायाब। भारत में 35,786 टेस्ट मुस्बत, 531 मरीज फौत, 37,812 सेहतयाब। इस सुर्खी को रोज़नामा तामिल इरशाद ने अपने पहले सफ़े की जीनत बनाया है। रोज़नामा तामिल इरशाद की एक और सुर्खी है, शुपियां में नौजवान की पुरअसरार मौत, लोगों का ज़ोरदार एहतजाज, फौरी तहकीकात का मुतालबा। गैर रियायती LPG सिलेंडर मज़ीद महंगा, कीमत में 25.5 रुपये का इजाफा। लेफ्टिनेंट गवर्नर का स्कॉलरशिप से मुस्तफ़ीद तलबा के साथ तबादले ख्याल। जम्मू कश्मीर की 480 बासलाहियत लड़कियां प्रगति स्कॉलरशिप के डिग्री और डिप्लोमा कोर्सों में शामिल। सहाफ़ियों और अज़ादारों की मारपीट, पुलिस सरबराह ने लिया फौरी नोट्स, 3 पुलिस अफसरान मुंसलिक, 6 के तबादले, हुक्मनामा जारी। एक और अहम सुर्खी रोज़नामा तामिल इरशाद की, अफसूस मसीहा जलाद बन गए। शिफा अस्पताल श्रीनगर में डॉक्टर की इंसानियत सोज हरकत, अल्ट्रासाउंड में बच्चे का एक गुर्दा गायब दिखाया गया, दूसरे क्लिनिक पर जांच में दोनों गुर्दे मौजूद। कुलगाम में नाका पार्टी पर फायरिंग, इलाके का मुहासरा, कोयमू में BJP सरपंच गिरफ्तार, पिस्तौल बरामद, तहकीकात जारी। सोशल मीडिया के जरिए करोड़ों रुपये हड़प करने का सनसनीखेज इंकशाफ। बारामूला में वर्किंग जर्नलिस्ट एसोसिएशन का हंगामी इजलास, नाम निहाद ब्लैकमेलर एडिटरों और रिपोर्टर्स खिलाफ कार्रवाई करने का दोहराया अज़्म। रोज़नामा तामिल इरशाद की एक सुर्खी है, सियासी पार्टियों के लीडरों और कारकुनों की हिफाजत को हर हाल में यकीनी बनाया जाएगा। आने वाले दिनों के दौरान सिक्योरिटी सूरत हाल का अज़सर-नौ जायज़ा लिया जाएगा। DGP शरीफ सरनल में चोरी की वारदात, कीमती सामान उड़ाकर फरार, लोगों में इजहार बरहमी। वादी के बड़े शहरों, कस्बों और दही इलाकों में ATM मशीनों की बड़ी तादाद बेकार, बैंक सार्फिन को मुश्किलात का सामना। सार्फिन ने मुतल्लिका बैंकों के आला हुकाम से मुदाखलत की अपील की। अफगानिस्तान में 1 करोड़ 80 लाख लोगों को इमदाद की ज़रूरत, अक़वाम मुत्तहिदा। कश्मीरी खिलाड़ियों की जिस्मानी तौर नाखेज़ अफराद की कौमी क्रिकेट टीम में शमूलियत, नौजवानों में सलाहियतों की कमी नहीं। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने उनकी शमूलियत को बाइस इफ्तिखार बताया। जम्मू कश्मीर में 2 बरसों में भाजपा के 23 लीडर और कारकुन हलाक, रवा माह 4 कारकुन अज़जां, ज़िले कुलगाम में 7 कारकुनान को कत्ल किया गया। इमाम आले मकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पाक शहादत ता क़यामत मशअल राह NC यौम आशूरा पर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला के पैगामात। अपनी बीवी को खुदकुशी करने पर उकसाने के मुकदमा का 7 बरस बाद फैसला। कांग्रेस लीडर शशि थरूर को अदालत ने तमाम इल्ज़ामात से बरी कर दिया। डॉक्टर का बीमार और तीमारदार के साथ नाशाइस्ता सलूक, मेडिकल सुपरिंटेंडेंट ने वाक़े को बदकिस्मती से किया ताबीर। पाकिस्तानी कॉलेजों में दाखिला स्कैंडल, अलायदगी पसंद लीडर गिरफ्तार। पुलिस का जफ़र अकबर भट्ट समेत 6 पर MBBS सीटों को 10 से 12 लाख रुपए में बेचने का इल्ज़ाम, मज़ीद 2 अफराद की तलाश जारी। इस सुर्खी को रोज़नामा निदाए मशरिक़ ने अपने पहले सफ़े की जीनत बनाया है। शुपियां में नौजवान का कत्ल, लड़की वालों पर इल्ज़ाम। राजौरी में बहन ने आशिक से मिलकर अपने भाई का काम तमाम किया। वादी भर में जुलजना के जुलूस निकाले जाएंगे। यौम आशूरा आज, शहर में जुलूस निकालने की इजाज़त नहीं। करगिल में भी पाबंदी। मनोज सिन्हा का पैगाम, लोग जुर्रत और सच्चाई के रास्ते पर चलें। शोहदाए करबला को जमीयत हमदानिया, उलमाए अहनाफ और हक्कानी ट्रस्ट का खराज अकीदत। सहाफ़त को बदनाम करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। BWJA। चिड़ीबुग त्राल में कुत्तों ने 7 अफराद को काटा, शहर से कुत्तों को लाकर गाँव में छोड़ने का इल्ज़ाम।
روزنامہ الحیات کی سرخی ہے، حکومت فوری طور پر LPG کی بڑھتی قیمت واپس لے، کانگریس۔ انگریزی روزنامہ کشمیر امیجز کی سرخی، J&K گورنمنٹ کریٹنگ جینڈر انکلوسیو ایکو سسٹم، LG۔ 480 girls from J&K included in degree diploma courses of Pragati scholarship. Mehbooba's mother appeared before ED in Srinagar in money laundering case. High Court seeks record of selection process for post of principal, Sikkims Medical College, directs authorities to not finalize selection until further orders. 4 persons among separatist leader held for selling Pakistani MBBS seats to Kashmiri students. Hope government will ensure our immediate evacuation. Indian teachers stranded at Kabul University. انگریزی روزنامہ کشمیر آبزرور کی سرخی ہے، WHO issues alert on fake Covishield in India. 4 Pak residents nabbed along LOC. Escorted by Taliban, India's midnight evacuation from Afghanistan. اب چلتے ہیں عالمی سرخیوں کی اور 20 سال بعد افغانستان میں واپسی پر شاندار استقبال، طالبان کے حق میں کابل سے روانہ ہونے والے امریکی طیارے کے پہیوں سے انسانی اعضاء برآمد، افغان شہریوں کی جانب سے طالبان کو سرخ اور سفید پھول پیش، خواتین کے لیے حجاب ضروری ہے، پورا برقع نہیں، ترجمان طالبان، بچوں کے لیے 1.5 سال سے بند مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کھل گئے۔ سابق امریکی نائب صدر کی افغانستان سے فوج کی انخلا پر تنقید، طالبان کی باتوں پر یقین نہیں، دیکھیں گے جو کہہ رہے ہیں اس پر عمل کب تک ہوتا ہے۔ امریکہ، یورپی یونین طالبان کے ساتھ مشروط تعاون پر آمادہ، انخلا کا صدر بائیڈن کا فیصلہ قومی مفاد کے عین مطابق ہے، مشیر قومی سلامتی۔ طالبان نے ہمارے اسلحے کے بڑے ذخیرے پر قبضہ کر لیا، امریکہ۔ طالبان حکومت کو وقت سے پہلے تسلیم کرنا غلطی ہوگی، بورس جانسن۔ جلال آباد، افغان پرچم کے حق میں مظاہرہ، طالبان کی ہوائی فائرنگ۔ طالبان جنگ جیت چکے ہیں، اس لیے ان سے بات کرنا ہوگی، یورپی یونین۔ امریکہ نے $9.5 ارب کے افغان ذخائر منجمد کر دیے، کابل سے انخلا کا کام 31 اگست تک جاری رہے گا، پینٹاگون۔ ملیشیا میں ایک ہی دن میں کورونا وائرس کے 22,000 نئے کیسز، ٹرمپ کی طرح میرا اکاؤنٹ بھی بند کر کے دکھاؤ، سربیائی صدر کی ٹویٹر کو دھمکی۔ امریکہ نے افغان فوجوں کو لڑنے کے لیے رشوت کی طرح بھرپور رقم دی، ٹرمپ۔ زلزلے میں مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 1941 ہوئی، نئی حکومت جامعہ نہیں ہوئی تو ہر افغان مزاحمت کرے گا، احمد ولی مسعود۔ طالبان کا افغانستان کے سرکاری افسران کے ساتھ پرامن مذاکرات کا فیصلہ، طالبان نے ہمارے اسلحے کے بڑے ذخیرے پر قبضہ کر لیا، امریکہ کا بیان۔ کھیلوں کی سرخیوں پر ایک نظر، روٹ کی ٹیسٹ رینکنگ میں لمبی چھلانگ، نمبر 2 پوزیشن پر پہنچے۔ ہونڈا انڈیا نے انڈین نیشنل ریسنگ چیمپئن شپ اور ہونڈا انڈیا ٹیلنٹ کپ کے لیے اپنے رائڈروں کا اعلان کیا۔ ہریانہ کا لال نیرج چوپڑا ملک کا فخر ہے، قطر۔ ہندوستانی پیرا اولمپک ایتھلیٹوں کا پہلا دستہ ٹوکیو کے لیے روانہ۔ 2 کشمیری کھلاڑیوں کی جسمانی طور ناخیز افراد کی قومی کرکٹ ٹیم میں شمولیت باعث افتخار، منوج سنہا۔ وزیراعظم مودی نے ردی دہیا اور بجرنگ پنیا سے بات کی، اولمپکس میں ان کی کارکردگی کی تعریف کی۔ ICC T20 ورلڈ کپ شیڈول کا اعلان، لاسی پورہ پلوامہ میں والی بال ٹورنامنٹ اختتام، ہائی اسکول چکورہ نے خطاب اپنے نام کیا، کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم۔ نیوزی لینڈ کے کرکٹرز نے دورہ پاکستان پر تحفظات کا اظہار کر دیا، موجودہ حالات میں ہم کھلاڑیوں کی سیکیورٹی کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ T20 ورلڈ کپ میں پاکستان ٹیم کو ہوم ایونٹ جیسا احساس ہوگا، بابر اعظم۔ شعیب ملک کی ٹیم میں عدم شمولیت مسٹری بن گئی، مصباح بھی آل راؤنڈر کی واپسی کے مخالف نہیں، محمد وسیم کی مختلف رائے۔ ہندوستانی کامیابی کی دنیائی کرکٹ میں ستائش، ہندوستان جونیئر باکسنگ چیمپئن شپ کے فائنل میں ICC کی تازہ رینکنگ، کین ولیمسن کی پہلی پوزیشن برقرار، جو روٹ دوسرے نمبر پر۔ لارڈز کے ٹیسٹ میں سراج کی یادگار بولنگ، جنوبی کوریا کے کوچ کی تربیت سے سندھو کانسی کا تمغہ جیتنے میں کامیاب، خواتین کے لیے بھی IPL ٹورنامنٹ کرائے جانے کا مطالبہ، جرمن سپر کپ میں بائرن میونخ کی شاندار فتح۔ ساتھ ہی آج کی سرخیاں اپنے اختتام کو پہنچتی ہیں، ایڈیٹر خان محسن کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، آپ خوش رہیے، اللہ نگہبان۔